हेलो व्यूवर्स, खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आए हम मिलकर बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ गिनती उसका 15 बाब पढ़ूंगी। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इस्राएल से कह कि जब तुम अपने रहने के मुल्क में जो मैं तुमको देता हूँ पहुँचो और खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी यानी सोख्तनी कुर्बानी या ख़ास मन्नत का ज़बीहा या रज़ा की कुर्बानी गुजरानों या अपने मुईन ईदों में राहत अंगेज़ खुशबू के तौर पर खुदावंद के हजूर गाय बैल या भेड़ बकरी चढ़ाओ। तो जो शख्स अपना चढ़ावा लाए वो खुदावंद के हजूर नज़र की कुर्बानी के तौर पर एफ़ा के 10वां हिस्सा के बराबर मैदा जिसमें चौथाई हिन के बराबर तेल मिला हुआ हो और तपावन के तौर पर चौथाई हिन के बराबर मैं भी लाए। तू अपनी सोख्तनी कुर्बानी या ज़बीहा के हर बरा के साथ इतना ही तैयार किया करना और हर मेंढे के साथ ईफा के 5वें हिस्सा के बराबर मैदा जिसमें तहाई हिन के बराबर तेल मिला हो नज़र की कुर्बानी के तौर पर लाना और तपावन के तौर पर तहाई हिन के बराबर मैं देना ताकि वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज़ खुशबू ठहरे। और जब तू खुदावंद के हजूर सोख्तनी कुर्बानी या ख़ास मन्नत के ज़बीहा या सलामती के ज़बीहा के तौर पर बछड़ा गुजराने तो वो उस बछड़े के साथ नज़र की कुर्बानी के तौर पर एफ़ा के 3/3 हिस्सा के बराबर मैदा जिसमें निसफ हिन के बराबर तेल मिला हुआ हो चढ़ाए। और तू तपावन के तौर पर निसफ हिन के बराबर हिन गुजराना ताकि वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज़ खुशबू की आतशीन कुर्बानी ठहरे। हर बछड़े और हर मेंढे और हर नर बकरी बर्रा या बकरी के बच्चा के लिए ऐसा ही किया जाए। तुम जितने जानवर लाओ उनके शुमार के मुताबिक एक एक के साथ ऐसा ही करना। जितने देसी खुदावंद के हजूर राहत अंगेज़ खुशबू की आतशीन कुर्बानी गुजराने वो उस वक़्त ये सब काम इसी तरीक़ा से करें। और अगर कोई परदेसी तुम्हारे साथ बूदोबाश करता हो या कोई पुश्तों से तुम्हारे साथ रहता आया हो और वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज़ खुशबू की आतशीन कुर्बानी गुजराना चाहे तो जैसा तुम करते हो वो भी वैसा ही करें। मजमा के लिए यानी तुम्हारे लिए और उस परदेसी के लिए जो तुम में रहता हो रंगदार नस्लदार एक ही आइन रहेगा। खुदावंद के आगे परदेसी भी वैसे ही हों जैसे तुम हो। तुम्हारे लिए परदेसियों के लिए जो तुम्हारे साथ रहते हैं एक ही शरा और एक ही कानून हो। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इस्राएल से कह कि जब तुम मुल्क में पहुँचो जहाँ मैं तुमको ले जाता हूँ और उस मुल्क में रोटी खाओ तो खुदावंद के हजूर उठाने की कुर्बानी गुजराना। तुम पहले अपने गूंदे हुए आटे का एक गिरदा उठाने की कुर्बानी के तौर पर चढ़ाना जैसे खलियान के उठाने की कुर्बानी को लेकर उठाते हो वैसे ही उसे भी उठाना। तुम अपनी पुश्त दर पुश्त अपने पहले ही गुंदे हुए आटे में से कुछ लेकर उसे खुदावंद के हजूर उठाने की कुर्बानी के तौर पर गुजराना। और अगर तुमसे भूल हो जाए और तुमने उन सब हुक्मों पर जो खुदावंद ने मूसा को दिए अमल ना किया हो यानी जिस दिन दे खुदावंद ने हुक्म देना शुरू किया उस दिन से लेकर आगे आगे जो कुछ खुदावंद ने तुम्हारी नस्ल दर नस्ल मूसा की मार्फत तुमको दिया है उसमें अगर कोई ख़ता हो गई हो और जमायत उससे वाकिफ़ ना हो तो सारी जमायत एक बछड़ा सोख्तनी कुर्बानी के लिए गुजराने ताकि वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज़ खुशबू हो। और उसके साथ साथ शरा के मुताबिक उसकी नज़र की कुर्बानी और उसका तपावन भी चढ़ाए और ख़ता की कुर्बानी के लिए एक बकरा गुजराने। यूँ काहिन बनी इस्राएल की सारी जमायत के लिए कफ़ारा दे तो उनको माफ़ी मिलेगी क्योंकि ये महज भूल थी और उन्होंने उस भूल के बदले वो कुर्बानी भी चढ़ाई जो खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी ठहरती है और ख़ता की कुर्बानी भी खुदावंद के हजूर गुजरानी। तब बनी इस्राएल की सारी जमायत को उन परदेसियों को भी जो उनमें रहते हैं माफ़ी मिलेगी क्योंकि जमायत को एतबार से ही ये सहवा हुआ। और अगर एक ही शख्स से ख़ता करे और वो एक साला बकरी ख़ता की कुर्बानी के लिए चढ़ाए
یوں کاہن اس کی طرف سے جس نے سہون خطا کی، اس کی خطا کے لیے خدا کے حضور کفارہ دے تو اسے معافی ملے گی، اور جس شخص نے سہون خطا کی ہو تو اس کے لیے ایک ہی شرع رکھی، خواہ وہ بنی اسرائیل میں سے ہو یا پردیسی یا ان میں رہتا ہے۔ لیکن جو شخص بے باک ہو کر گناہ کرے، خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی، وہ خداوند کی اہانت کرتا ہے، وہ شخص اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا، کیونکہ اس نے خداوند کے حکم کی حقارت کی اور اس کے حکم کو توڑ ڈالا۔ وہ شخص بالکل کاٹ ڈالا جائے گا، اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا۔ اور جب بنی اسرائیل بیابان میں رہتے تھے تو ان دنوں ایک آدمی سبت کے دن ان کو لکڑیاں اکٹھی کرتا ہوا ملا، اور جن کو وہ لکڑیاں اکٹھی کرتا ہوا ملا وہ اسے موسیٰ اور ہارون اور ساری جماعت کے پاس لے گئے۔ انہوں نے اسے حوالات میں رکھا، کیونکہ ان کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ یہ شخص ضرور جان سے مارا جائے، ساری جماعت لشکرگاہ کے باہر اسے سنگسار کرے۔ چنانچہ جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا اس کے مطابق ساری جماعت نے اسے لشکرگاہ سے باہر لے جا کر سنگسار کیا، اور وہ مر گیا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ دو کہ نسل در نسل اپنے پیراہنوں کے کنارے پر جھالر لگائیں، اور ہر جھالر کے کنارے کو اوپر آسمانی رنگ کا ڈورا ٹانگیں، اور یہ جھالر تمہارے لیے ایسی ہو کہ جب تم اسے دیکھو تو خداوند کے سب حکموں کو یاد کر کے ان پر عمل کرو، اور اپنی آنکھوں کی خواہشوں کی پیروی میں زنا کاری نہ کرتے پھرو جیسا کرتے آئے ہو، بلکہ میرے سب حکموں کو یاد کر کے ان کو عمل میں لاؤ اور اپنے خدا کے لیے مقدس ہوں۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں جو تم کو ملک مصر سے نکال کر لایا، تاکہ تمہارا خداوند ٹھہروں۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ آئے ہم دعا کریں۔ آسمانی خداوند، آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں۔ اس خوبصورت کلام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو تو نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو دیا۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں، خداوند تو نے ان کے خطا کی قربانی کے لیے بتایا، اور خداوند تو نے ان کو سکھایا کہ وہ میرے حکموں کو مانیں اور ان پر عمل کریں۔ اور خداوند اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو خداوند تو اسے سزا دیتا ہے۔ خداوند میں دعا کرتی ہوں جتنے لوگوں نے یہ تیرا کلام پڑھا ہے خداوند ان کو اپنے حکموں میں رہنا سکھا، اپنے کلام پر عمل کرنا سکھا، اپنے ڈر اپنے خوف میں رہنا سکھا، اور ان کو پاک رہنے کا فضل عطا کر کے اپنے آپ کو پاک اور صاف رکھیں خداوند، اور تیرے حضور میں شکر گزاری کی قربانیاں لے کر آئیں۔ یسوع مسیح کے نام میں سن اور بخش دے، آمین۔